बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुमारी अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। इज़्दवाजी इस्मत दरी हमारे घरों में होती है। मैं ड्रामा तेरे बिन का एंड तब्दील नहीं करूँगी। अवाम हकीकत अगर नहीं देख सकती, हकीकत को पहचान नहीं सकती, उन लोगों के लिए आवाज़ नहीं उठा सकती जिनको इस सारे ट्रॉमा से गुजरना पड़ता है, जिनकी असल ज़िंदगी में जो है वो इस तरह के मामलात होते हैं, तो आप फिर ड्रामा मत देखिए। जो ड्रामे की राइटर है नूरा मखदूम डट गई हैं और वो कहती हैं कि ये जो है हिस्सा मैं चेंज नहीं करूँगी क्योंकि ये ड्रामे की डिमांड है। पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा देखे जाने वाला ड्रामा, इस वक्त उस ड्रामे के लिए बाइकॉट का ट्रेंड जो है वो चला दिया गया है। हमारी इखलाकी कदरों के साथ खिलवाड़ करने की कोशिश की जा रही है। कुछ फैंस इस वक्त चीख उठे हैं। थोड़ा सा मैं आपको बताती चलूं कि एक ड्रामा जो कि सबसे ज़्यादा देखा जा रहा है इंडिया पाकिस्तान में, जिनके करैक्टर्स मीरब और मुर्तसिम जो हैं, उनके हवाले से अवाम इस ड्रामे पे यानी कि तेरे बिन के मद्दा अचानक से तशवीश का शिकार हो जाते हैं। पाकिस्तान और भारत समेत दीगर ममालिक के शायकीन को अपने जादू में जकड़ने वाला ये ड्रामा तेरे बिन जो है, इसकी 46 जो है किस्तें हो चुकी हैं और अब ख्याल किया जा रहा है कि अगले किस्त में इज़्दवाजी रेप दिखाया जाएगा। इस वीडियो को बनाने का जी मकसद ये है कि ड्रामे से तो लेना देना नहीं है मुझे, लेकिन जो इस वक्त लोग बाइकॉट कर रहे हैं कि ये चीज़ नहीं दिखानी चाहिए, यानी कि इज़्दवाजी रेप नहीं दिखाना चाहिए। क्यों नहीं दिखाना चाहिए? मतलब इसकी भी वजूहात होनी चाहिए। जो चीज़ें औरतें फेस कर रही हैं, आज से तकरीबन 4-5 साल पहले मैं एक गाँव में गई, कुछ शहरों में मैंने विज़िट किया। मेरा एक प्रोजेक्ट था जिसमें ख़वातीन ने ये बात बताई मुझे कि जी हमारी तो ज़िंदगी एक अजाब है, यानी कि अगर हम नहीं चाहते अपने शौहर के साथ ताल्लुक़ जो है बनाना, तो हमारी कोई मर्ज़ी नहीं है। हम यहाँ पे बैठ के हकूक़ की बात करते हैं। हम अपने घरों में जो पढ़े लिखे सोसाइटी के लोग हैं वो सोचते हैं कि जी अगर हम अपने शौहर के साथ जो है अपनी मर्ज़ी से फिज़िकल रिलेशन बनाना चाहते हैं, हमारी मर्ज़ी शामिल है। इसमें हम लोग बात इस वजह से नहीं करते क्योंकि हमें लगता है कि बड़ा गंदा टॉपिक है। देखिए जी, जब हम मीडिया में आ गए हैं, सोशल मीडिया का दौर है, तो फिर गंदा से ही क्या, आपको पता होना चाहिए कि एग्जैक्टली लोग किस फेज से गुजर रहे हैं, लोग किस दौर से गुजर रहे हैं, लोगों के साथ क्या हो रहा है। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं, अगर आप सर्वे करें तो आपको पता चलेगा कि खवातीन की अपनी मंशा नहीं होती, कभी कभी उनको जो है इज़्दवाजी रेप का निशाना बनाया जाता है। पाकिस्तान से बाहर कुछ ऐसे ममालिक हैं जहाँ पर इसको रेप के ज़ुमरे में ही कंसीडर किया जाता है, लेकिन हमारे ममालिक में जहाँ पे इंडिया पाकिस्तान, जहाँ पे किसी लड़की को उठा के वैसे उसके साथ जो है जिनसी ज्यादती रेप कर दिया जाए, उसकी सज़ा नहीं होती, तो मैरिटल रेप की तो सज़ा तो कभी भी तस्वुर भी नहीं कर सकता बंदा कि ऐसा कुछ होगा। ख़वातीन को थप्पड़ मारे जाते हैं, उसको जब टेलीविज़न पे दिखाया जाता है तो कुछ सोशल मीडिया पे साइंसदान आते हैं, जी ये गलत चीज़ है, प्रमोट नहीं करनी चाहिए। भाई प्रमोट की नहीं जा रही, जो चीज़ हो रही है माशरे में वो दिखाई जा रही है। आप इसको इस तरह से क्यों नहीं लेते? आपको लगता है कि ख़वातीन को जो है थप्पड़ टेलीविज़न पे पड़ेगा तो उनको 2% की औरत टेलीविज़न पे कहा जाएगा तो लोग उसको अडॉप्ट करेंगे, सीखेंगे? आप ये क्यों नहीं सोचते कि ये जहन में डायरेक्टर के, राइटर के आया क्यों? क्योंकि औरतें, जब आप सर्वे करने निकलेंगे तो आपको पता चलेगा कि औरतों को 2% की औरत कहा जाता है। हर रोज़ औरत जो है वो इस फेज से गुजरती है जहाँ पे उनको थप्पड़ पड़ते हैं, चपेड़े पड़ती हैं, ज़लालत का सामना करना पड़ता है, जहाँ पर उनका मैरिटल रेप किया जाता है। हम दिखाते नहीं हैं, हम बात नहीं करते, हम बोलते नहीं हैं। ऐसे तो हम इस पर भी नहीं बात कर सकते जी, बच्चों को नहीं बताना चाहिए कि गुड टच बैड टच क्या है। अगर हम बात नहीं करेंगे तो क्या उनके साथ ये सब कुछ हो नहीं रहा होगा? पहले जी बात करते थे जी हमें जो है पीरियड्स पे बात नहीं करनी चाहिए, जाके बच्चियों को स्कूल में जो है पता चलता था कि ये सब कुछ क्या हो गया। बात नहीं करनी, शर्म आएगी, ठीक है। हमें बताना नहीं है बच्चों को कि ये गलत है, अगर आपको इस तरह से कोई टच करे, हमने बात नहीं करनी। बाहर बच्चों के साथ जो मर्जी हो जाए, हम घर में बात नहीं करेंगे। ये मैरिटल रेप पे हमने बात नहीं करनी। हाँ, हमारी बेटी के साथ रोज़ होता होगा, हम उसको कैसे सही कर सकते हैं? छोड़ो, वो तो शौहर है, शौहर तो कुछ भी कर सकता है, वो तो मजाजी खुदा है। हम तो कहते हैं कि जी लड़की यहाँ से जाती है, उसका जनाजा उठना चाहिए। ये सारे मामला आपको देखना चाहिए। अगर इस ड्रामे में ये चीज़ दिखाई जा रही है तो किस चीज़ की तड़प हो रही है, क्यों इतनी तकलीफ हो रही है? एक बार आप लोग बाहर जाएं और देखें कि किस तरह से औरतें इसको फेस कर रही हैं, डेली फेस करती हैं। मैरिटल रेप रोज होता है, हर रात होता है, दिन होता है। आप उसको रोक नहीं सकते क्योंकि आपका शौहर है, आप उसके निकाह में है, तो शौहर तो जो कहेगा जबरदस्ती जैसे करेगा। हमारा माशरा कहेगा कि जी औरत को ही मानना चाहिए, औरत को ही झुकना चाहिए। बड़ी लिबरल होती हैं ख़वातीन जो बात नहीं मानती अपने शौहर की। शौहर तो मजाजी खुदा होता है। हम बात करते हैं यहाँ पे आदमी के हकूक़ की, हम भूल जाते हैं औरतों के कि औरतों के क्या हकूक़ हैं।
عورت کی کب کس چیز میں مرضی ہے. عورت کو ایک پھول ہوتا ہے نا, آپ کے والدین ایک پھول جو ہے کسی کے حوالے کرتے ہیں, آپ اس پھول کو روز مسل رہے ہیں, آپ اس پھول کو روز چپیڑے مار رہے ہیں, تھپڑ مار رہے ہیں, لیکن جب ہم یہ ڈرامے میں تھپڑ دیکھیں گے نا, بڑی ایگریشن آ جائے گی معاشرے میں. بھائی ایگریشن تو معاشرے میں پہلے سے ہے, ڈرامے والے تو دکھا رہے ہیں کہ یہ ایگریشن ہے, یہ ساری چیزیں تو ہوتی آ رہی ہیں. حقیقت سے کب آپ حقیقت کو اپنائیں گے؟ ہم حقیقت نہیں اپنانا چاہتے. جو ہمارے معاشرے کا المیہ یہ ہے کہ جب ہم کسی کو سچ دکھاتے ہیں تو لوگ اس کے منہ پہ تھپڑ مارتے ہیں جو سچ دکھا رہا ہے. جو ہو رہا ہے اس سچ کو ایکسیپٹ نہیں کرنا, اسی وجہ سے ہم کامیاب لوگ نہیں ہیں. یہی وجہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ آنکھوں نے دیکھ لیا, ماں نے دیکھ لیا کہ اس کی بیٹی کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے, ماں کہے گی کوئی بات نہیں, میاں ایسے کرتا ہے, آگے چل کے ٹھیک ہو جائے گا, برداشت کرو. اور اس کے بعد وہ لڑکی جو ہے یا تو اس کو جلا دیا جاتا ہے, چولہے پھٹ جاتے ہیں, تیزاب منہ پہ پھینک دیا جاتا ہے. لیکن ہم نے اس پہ بات نہیں کرنی. ہماری بیٹی نے اگر ہمیں بتایا ہے تو ہم نے معاشرے کے ڈر سے اس پہ بات نہیں کرنی, کیونکہ لوگ کیا کہیں گے. جب آپ لوگوں کے بارے میں سوچیں گے تو آپ اپنے بچے کی زندگی برباد کریں گے. تو جی اس پر لوگوں نے بہت زیادہ کرٹیسائز کی ہے. یہ ڈرامہ جو ہے ہر اس کی کس سوشل میڈیا پر تعریف کی جاتی ہے, جہاں پر وہاج علی اور جمنا زیدی جو ہیں اداکاری کر رہے ہیں, ان کو بہت زیادہ پسند کیا جا رہا ہے. اور ان آخری دو متنازع ایک ساتھ جو ہے جیسی نشر ہوتی ہیں سوشل میڈیا پر بحث جاری ہو جاتی ہے, کیونکہ جو ڈرامے کے شائقین میرب اور مرتسم کے درمیان جو ہے وہ رومانس تو تصور کر سکتے ہیں, لیکن اس طرح سے نفرت انگیز لہجے میں اس طرح سے اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے. میرب کا مرتسم کو تھپڑ مارنا اور اس کے منہ پر تھوکنا مداحوں کو بالکل پسند نہیں آیا. اس منظر میں مرتسم کہتا ہے کہ میری کیا اوقات ہے, میں تمہیں ابھی بتاتا ہوں. اس کے بعد وہ کمرے کا دروازہ بند کر دیتا ہے. اور سوشل میڈیا صارفین نے پہلے تو صرف میرب کے رویے پر دکھ کا اظہار کیا, لیکن معاملہ اس وقت زیادہ خراب ہوا جب شائقین نے آنے والی قسط کا پرومو دیکھا. آنے والی قسط کے پرومو کو دیکھ کر شائقین یہ اندازہ لگا رہے ہیں کہ مرتسم نے میرب کے ساتھ زبردستی کی ہے, یعنی کہ جو ہے اس کا میریٹل ریپ کیا ہے, کیونکہ پرومو میں مرتسم کو جو ہے بہت ہی پریشان دکھایا جاتا ہے اور میرب کو جو ہے وہ غم اور صدمے میں جو ہے دیکھا جا سکتا ہے. اب جی لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم وہاج سے یہ توقع نہیں کرتے تھے. او بھائی وہاج سے تم لوگ کیا توقع نہیں کرتے تھے؟ وہاج ایک کریکٹر ہے, اس کو پلے کر رہا ہے, ٹھیک ہے. آپ کہتے ہیں کہ جی یہ لکھنے والی نے بڑا غلط لکھا, ڈائریکٹر نے ایسے نہیں ڈائریکٹ کروایا. آپ چیزوں کو انڈرسٹینڈ کیوں نہیں کرتے ہیں؟ یہ ساری چیزیں سوسائٹی میں ہو رہی ہیں. ایک بار خواتین اور مرد حضرات سے میں کہوں گی کہ سروے کرنے کے لیے نا اپنے 4 گھنٹے آپ لوگ جب سرف کریں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ ہر 3 گھر چھوڑ کر جو ہے چوتھے گھر میں ایک خاتون میریٹل ریپ کا شکار ہو رہی ہے, اس کو مارا پیٹا جاتا ہے. شادی شدہ زندگی میں اس کا شوہر اس کے ساتھ جب فزیکل ریلیشن بناتا ہے اس کو مارتا ہے, پیٹتا ہے, زبردستی کرتا ہے. جب آپ کسی کے ساتھ زبردستی کریں گے, ماریں گے, پیٹیں گے تو کیا وہ ریپ کے زمرے میں نہیں آئے گا؟ یہاں پر اگر کسی کا نکاح ہوا ہے تو کیا نکاح میں آنے کے بعد, شادی ہونے کے بعد کیا کہیں پر بھی کوئی معاشرہ, کوئی مذہب, کوئی قانون اجازت دیتا ہے کہ آپ اپنی بیوی کی مرضی کے بغیر اس کا ریپ کریں؟ ٹھیک ہے, آپ اگر باہر نکلیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ ایگزیکٹلی معاشرہ کس تکلیف سے گزر رہا ہے, عورتیں کس پریشانی سے گزر رہی ہیں. اور یہ جو چیزیں دکھا رہے ہیں اس سے ایگریشن کو پروموٹ نہیں کیا جاتا, کسی حد تک بتایا جاتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں یہ ایگریشن ہے, خدا کے لیے آنکھیں کھولو اور اس ایگریشن کو کنٹرول کرو. اور بعد میں ڈرامے کے اینڈ میں کسی میں دکھایا جاتا ہے یا فلم کے اینڈ میں بتایا جاتا ہے کہ آپ اس طرح سے کریں گے تو اس کا انجام اچھا نہیں ہے. تو لوگ یہ کیوں نہیں سیکھتے؟ آنکھیں کھولیں اور اپنے ارد گرد لوگوں کو دیکھیں اور ان کے درد پر مرہم لگائیں, نمک نہ چھڑکیں.